सैफ कादरिया कादियानी रब्बी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मक्काराना चैलेंज का इल्मी जवाब नंबर 1। अबू जहल ज़माना इस सदी का सबसे बड़ा झूठा इंजीनियर मिर्ज़ा किसी ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रवायत से भी ये साबित नहीं कर सकता कि जनाब बायज़ीद बस्तामी के किसी बेटे का नाम यजीद था। एक झूठे क्याफा से सुल्तानुल औलिया को बदनाम करने की कादियानियों की मज़मूम तरीन कोशिश। इस सदी का सबसे बड़ा झूठा औलियाए कराम पर झूठ बांधने वाला एक पागल और दिमाग फिरा। ना यजीद आ गया, मेरा पहले मीटर फिर जाएगा। देख ले, ये बायजीद बुस्तामी ने अपने बेटे का नाम यजीद रखा हुआ था। भी मैं पूछना ना खातम रिजवी साहब, तो आडे बुजुर्गों के पुत्रा ने नाम यजीद ने। आओ ना जरा, बायजीद बुस्तामी, अबा यजीद बुस्तामी है ये। यहां पे भी लिखा है अबू यजीद तफ्यूर बिन ईसा बिन सरोशान अल बुस्तामी। ना ही यजीद है, पार्टी यजीदी। तो इसके हम सबसे पहले शुरू करते हैं। इसने जो इंतहाई घटिया एतराज़ किया है जनाब बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पर, आपके नामे नामी पर बायजीद कि इन्होंने अपने बेटे का नाम बायजीद रखा। ये शख्स कहता है कि मुझे कोई 1 अरब रुपया दे तो मैं अपने बेटे का नाम यजीद ना रखूं। उन्होंने अपने बेटे का नाम यजीद रखा और उससे कुनियत अपनी अबू यजीद की। ये इस शख्स की जहालत की इंतहा है। पूरी तारीख हमें बताती है, तमाम सूफियाए इकराम की किताबें, तारीख की किताबें, इल्मी किताबें, जितनी भी तज़किरे औलिया की किताबें हैं, उनमें से किसी किताब में हमें कोई रवायत नहीं मिलती कि तैफूर बिन ईसा का कोई लड़का यजीद नाम का था जिससे उन्होंने बायजीद कुनियत की। और कुनियत ज़रूरी नहीं कि ये बेटे के नाम से ही हो। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुनियत वो कुनियत नहीं है, ख़ताब है। कुनियत ख़ताब भी होता है, कुनियत ख़ताब भी होता है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत से ख़ताब मिला, या अबी हुरैरा, वो उनकी कुनियत बन गई, वो असल में ख़ताब है। मौला अली करमल्लाहु वजहू को ख़ताब मिला, या अबी तुराब, ऐ मिट्टी के बाप, वो ख़ताब आपकी कुनियत बन गई। बायजीद, यजीद का मैनी है बरकतों वाला, खैर बरकत। यजीद का मैनी है खैर बरकत। तो अबू यजीद खैर बरकत का बाप, चूंकि आप बहुत बड़े वली अल्लाह थे, वलायत के इमाम थे, सदियों में आपके मुकाबले में चंद बुजुर्ग तो आए हैं, लेकिन आपसे बढ़कर अभी तक कोई नहीं आया। तो इतनी खैर बरकत के बायस आपकी कुनियत उलमाए ज़माना, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, उलमाए ज़माना और औलियाए किराम ने आपकी कुनियत, आपको अबू यजीद खैर बरकत के बाप अबू यजीद के नाम से आपको बुलाया गया। उस दौर में, अच्छा ये बात फतुहात मक्किया में तो मुहय्यिद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको बायजीद अकबर कहा है। बायजीद अकबर यानी खैर बरकत के बहुत बड़े बाप, बहुत बड़ी खैर बरकत रखने वाले, बहुत ज़्यादा खैर बरकत रखने वाले। इसका मानवी तर्जमा यही बनेगा, बायजीद अकबर, कि बहुत बड़ी खैर बरकत रखने वाले। तो इस शख्स ने एक क्याफा लगा कर, एक झूठे क्याफे से आप पर इंतहाई घटिया और रकीक किस्म के जुमलेबाजी की जनाबे बायजीद बिस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि पर। और अगर आप इस नाम को भी देखें तो उस ज़माने में ये नाम बुरा नहीं समझा जाता था। याद रखें, कदरे मर्दम बाद मुर्दन, इंसान की कदर उसके मरने के बाद होती है। कोई इंसान बुरा है तो उसके मरने के बाद रफ्ता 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 रफ्ता, यही सुन्नत इलाहिया है। जितनी मर्जी आपकी इसकी तहकीक करें और इंशाल्लाह ये 100% बात दुरुस्त है। यही सुन्नत इलाहिया है कि चीज़ें रफ्ता रफ्ता मशहूर होती हैं, रफ्ता रफ्ता शोहरत और नेकनामी पाती हैं, रफ्ता रफ्ता बदनामी पाती हैं। यक लख्त कुछ भी नहीं होता। बाबा फरीद गंज शकर का जो आज मकाम है, वो मकाम उनके ज़माने में वो उतनी शोहरत, इतनी नेकनामी नहीं थी जो आज है।
تو ہر چیز رفتہ رفتہ ہوتی ہے. یزید کی جو بدنامی آج ہے وہ اس کے زمانے میں نہیں تھی. سن 61 ہجری میں یزید نے ملت اسلامیہ کے منہ پر کالک ملی. سن 61 ہجری میں وہ واقعہ ہوا جس پر آج تک ملت کا ہر دل رو رہا ہے. اور 132 ہجری تک بنو امیہ کی حکومت رہی. 132 ہجری تک. اور تقریباً 3 صدی ہجری تک یہ نام رکھا جاتا رہا. سب کانٹیننٹ، بر صغیر پاک و ہند اور عرب کے جو علماء تھے، جو لوگ تھے، جو عوام تھے، ان کے اذہان، ان کے علوم اور ادھر بر صغیر پاک و ہند کے مزاج اور معاشرے میں ایک فرق تھا. اور وہ نام اس وقت تک رکھا جاتا رہا اور اس نام پہ کسی نے بھی اعتراض نہیں کیا. حتیٰ کہ تو یزید کے سب سے بڑے مخالف اہل تشیع، انہوں نے بھی با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے نام نامی پر اعتراض نہیں کیا. آپ امام خمینی صاحب کی سیر و سلوک اٹھا کر دیکھیں، یہ آپ نیٹ سے آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ پڑھیں. اس میں انہوں نے با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کو تسلیم کیا، علی بن عثمان کی عظمت کو تسلیم کیا، جنید بغدادی، امام غزالی کی عظمت کو تسلیم کیا، تمام اولیاء کرام کی عظمت کو تسلیم کیا. با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے نامی پر کسی جگہ پہ اعتراض نہیں کیا. اور یہ اہل سنت کے اہل تشیع کے 3 بڑے نام ہیں جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہے، جس میں امام خمینی صاحب شیعہ کے مرکزی شخصیت ہے جنہوں نے یہ کتاب لکھی اور شائع کرائی. تو شیعہ تک نے با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے نامی پر اعتراض نہیں کیا. 261 ہجری آپ کا سال وفات بیان کیا جاتا ہے با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا. بعض روایات میں 234 ہجری بھی آتا ہے، بعض میں 231 ہجری بھی آتا ہے. بہرحال 231 ہو، 234 ہو یا 261 ہجری ہو، اس دور میں یہ نام رکھنا برا نہیں سمجھا جاتا تھا. مثلا حدیث پاک کی بہت مشہور کتاب ہے سنن ابن ماجہ، سیاست کی کتاب ہے. سنن ابن ماجہ آپ اٹھائیں، اس کے فرنٹ پیج کو دیکھیں، اس پہ لکھا ہے ابو عبداللہ محمد ابن یزید ابن ماجہ. محمد، ابو عبداللہ محمد نام ہے ان کا، ابو عبداللہ کنیت ہے، ابو عبداللہ محمد ابن یزید ابن ماجہ. یعنی ابو عبداللہ محمد جو ہے جس نے ابن ماجہ لکھی ہے، اس کے والد کا نام یزید ہے، اس کے والد کا نام یزید ہے. اور ان کی تاریخ پیدائش گو کتب میں نہیں لکھی، لیکن چونکہ ابو عبداللہ محمد کی تاریخ پیدائش جنہوں نے ابن ماجہ لکھی ہے، ان کی تاریخ پیدائش بنتی ہے ان کی تاریخ پیدائش ہے 209 ہجری اور ان کی تاریخ وفات ہے 273 ہجری. تو تقریباً 64 برس کی انہوں نے عمر پائی ہے. 209 ہجری ان کی تاریخ پیدائش ہے. تو اس طرح محتاط اندازے سے ہم دیکھیں تو ان کے والد صاحب کی جو تاریخ پیدائش بنتی ہے وہ تقریباً 160 یا 170 ہجری بنتی ہے. یعنی 160-170 ہجری میں یزید نام جب سے 132 ہجری میں بنو امیہ کا خاتمہ بھی ہو چکا تھا، پھر بھی اس دور میں نام رکھا جا رہا تھا، کابرین امت رکھ رہے تھے. اور اسی طرح یہی جنہوں نے ابن ماجہ لکھی ہے، ابو عبداللہ محمد، ان کے ایک شاگرد ہیں سلیمان بن یزید. ان کے 4 شاگرد ہیں جنہوں نے اس کتاب کو ان سے آگے روایت کیا ہے. تو اس میں ایک ہے سلیمان بن یزید. تو یہ ان کے چونکہ شاگرد ہیں تو سلیمان کا جو والد یزید ہے یہ تو آپ کا ہم اثر ہوا ابو عبداللہ محمد جس محدث نے ابن ماجہ لکھی ہے. تو یہ دلائل ہیں کہ اس زمانے میں یہ نام رکھا جا رہا تھا.
जो रवाफिज का सबो शतम असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बढ़ता गया, बिलखुसूस ये सबो शतम जब सब कॉन्टिनेंट में पहुंचा तो यहाँ तो गालियों का एक तूफान बदतमीजी पहले से मौजूद था, गालियों के लिए एक फिजा साजगार थी। तो यहाँ तो 10वीं मुहर्रम के जुलूस में अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अब भी गालियाँ दी जाती हैं, और इस तरह की गालियों में यजीद रफ्ता उस यजीद ने जो खुबासत की थी, जो इस्लाम के मुंह पे कालक मली थी, उसकी वजह से ये नाम इतना बदनाम हो गया। और ये सुन्नत इलाही के मुताबिक रफ्ता बहुत अरसे के बाद हुआ कि ये मिल्लत ने उससे मुतनफिर होकर ये नाम रखना छोड़ दिया और ये नाम एक गाली बन गया। अब ये शख्स को देखें, मोहम्मद अली मिर्ज़ा, इसने अपने नाम के साथ मिर्ज़ा लगा रखा है। मुझे कोई 1 खरब रुपया दे, मुझे कोई हफ्त अकलीम की बादशाही मेरे नाम लिख दे कि तुम अपने नाम के साथ मिर्ज़ा का लफ्ज़ लगाओ, खुदा की कसम मैं कभी नहीं लगाऊंगा, कोई मुसलमान नहीं लगाएगा। कोई भी मुसलमान अपने नाम के साथ मिर्ज़ा का लफ्ज़ नहीं लगाएगा।